चलो जाहिर साहब, माज़रत चाहता हूँ कि आपकी गुफ्तगू को अधूरा छोड़कर, लेकिन वो चूँकि एक सवाल ऐसा था जो इनकी तरफ इशारा था, तो मैंने समझा कि उसको अगर ये मुफ्ती साहब निपटा लें और फिर आपकी तफसील हम तसल्ली से इंशाल्लाह गुफ्तगू सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बहुत बेहतर किया और मुफ्ती साहब ने जो गुफ्तगू फरमाई, मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अब ये मसला बड़ा एक ख़राब है ना, लोग असल में सुनना नहीं चाहते हज़रत मौला कायनात के फ़ज़ाइल, उनकी मोहब्बत, उनका प्यार। अभी आपने देखा कि उलमाए अहले सुन्ना आपके सामने उनकी मोहब्बत की, उनके प्यार की बात कर रहे हैं। तो जब अगर कोई बंदा ये दावा करता है कि मैं हज़रत मौला कायनात से प्यार करता हूं, तो जब उनकी तारीफ हो रही है या वो जिनको अपना मुक्तदा कहें या वो जिनकी तारीफें बयान करें, उनका जिक्र सुनकर आप बात को इधर उधर जो है वो फेरने की कोशिश क्यों करते हैं? मैं ये एक सवाल करना चाहता हूं बड़े अदब से और बड़े एहतराम से। और जहां तक खुलाफाए राशिदीन की बात है, खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस मुबारका है और मौला कायनात इसके रावी हैं। सियाह सित्ता में तिरमिज़ी शरीफ की जिल्द नंबर 2 सफ़ा 213 पर मौजूद है कि नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मौला कायनात फरमाते हैं काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें तरतीब मुलाहिजा फरमाइएगा कि कैसी तरतीब है मौला कायनात का इस हदीस मुबारका को की रवायत पेश करना। आपके साथ कॉलर है मेरे ख्याल में। कॉलर है जी, जरूर आप कॉल ले लूं अगर इजाजत है तो। फिर खादिम हुसैन साहब हैं जी मैनचेस्टर से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, उलमा को मुअद्दबाना सलाम और खुसूसन मेरे मोहसिन अल्लामा खुर्शीद साहब साबरी साहब को इंतहाई अदब के साथ एक दो सवाल हैं, अगर आप सुन लें तो। मैं बहस तो नहीं करूंगा, सिर्फ सवाल ही होगा। जी जी, क्या सवाल है खादिम हुसैन? सवाल ये है कि सूरा नूर की आयत नंबर 55 है कि ये कहते हैं कि मनु अल्लाह की तरफ से नहीं होता, तो ये वाद अल्लाह लज़ीना जो आयत है, लेकिन हाफिज बैठे हुए हैं, इसमें साहिबान ईमान को और जो सालेहीन ने उनको वादा किया है कि खिलाफत दी जाएगी। अच्छा, दूसरा सवाल ये है जी उलमा की याददाश्त के लिए कि इमामत व सियासत इलामा क़ुत्बी ने और मुअद्दद कुर्बा ने हमदानी ने और रियाजुल नज़रा मुहिब तिबरी ने और तारीख़ कामिल ने अब्न असीर ने ये तमाम बहुत सी किताबों ने ये लिखा है कि जब हज़रत उमर ने शूरा बनाई थी तो वो शूरा बनाने के बाद अब्दुर्रहमान बिन औफ ने शराइत पेश की थी और उन शराइत में ये शराइत थी कि खुलफाए राशिदीन पर जो अमल करेगा उसको खिलाफत दी जाएगी। तो मौलाए कायनात आप भी कहते हैं, मैं भी कह रहा हूँ, उन्होंने कहा कि मैं इस शर्त को नहीं मानता, तो उनसे खिलाफत ले ली गई थी और हज़रत उस्मान को दे दी गई। ये मेरे नहीं है, ये लफ्ज़ ब लफ्ज़ तमाम जो हवाले दिए हैं। और आखिरी बात एक छोटी सी साबरी साहब की खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ कि जो नहजुल बलागा उनके हाथ में है वो बरूद की छपी हुई है, लेकिन उसमें इल्मी खयानत की गई है। वो शाह साहब ने जो बात की है, जो नहजुल बलागा मेरे पास है, वो सलाम जो है उससे वो हजरत उस्मान के कत्ल की बात के बाद वो सलाम है। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। ठीक जी, जलाली साहब के जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं हदीस मुबारक ये पेश करना चाह रहा था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, सियाह सित्ता शरीफ में मौजूद है, तिरमिज़ी शरीफ में, और इसके रावी खुद मौला कायनात अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा ताजदार हल अता करमल्लाहु ताला वजहुल करीम है। अब हो सकता है मुफ्ती साहब की बात से एतराज़ किया जा सके या मेरी बात से एतराज़ किया जा सके या अल्लामा खुर्शीद साबरी साहब से कोई इख्तिलाफ कर जाए, लेकिन जिस हदीस मुबारका के रावी खुद मौला कायनात हो और नबी पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हो, उससे भागना ये जरा थोड़ा सा मुश्किल सा और नामुमकिन सा काम हो जाएगा। आप फरमाते हैं करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रहिमल्लाहु अबा बकरिन, जुबान मौला मुर्तजा की, कैसा अंदाज है, रिवायत पेश कर रहे हैं। फरमाते हैं और इसमें तरतीब भी मुलाहिजा फरमाइएगा, खुद मौला कायनात फरमाते हैं, आप क्या नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया रहिमल्लाहु अबा बकरिन ज़व्वजानी इब्नतहु व हमलनी इला दारिल हिजरती व आतका बिलालन मिन मालिही। फरमाया अल्लाह ताला रहम फरमाया अबू बकर पर, और वजह क्या फरमाई कि उन्होंने अपनी बेटी की शादी मुझसे की,
نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ انہوں نے اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کیا، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات، اور ہجرت کی رات مجھے میرے ساتھ گئے، مجھے اٹھایا، مجھے ساتھ لے کر گئے، اور وَآتَكَ بِلَالًا مِّن مَالِهِ، اور اپنے مال سے میرے بلال کو آزاد کروایا۔ پھر فرمایا دوسرے نمبر پر، یہ پہلے نمبر پر، دوسرے نمبر پر کیا بات کی؟ فرمایا رحم اللہ عمرہ۔ اب آپ یہاں پر دیکھتے جائیے گا، پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق ہیں، دوسرے اب حضرت ابوبکر ہیں، مولا کائنات راوی ہیں، نبی پاک کا فرمان ہے رحم اللہ عمرہ، یا اللہ میرے عمر پر بھی رحم فرما۔ سبحان اللہ۔ ترتیب کا انداز کیسا! سرکار نے اشارہ، جیسے میں نے کہا تھا نص موجود نہیں ہے لیکن اشارات ضرور موجود رہے ہیں۔ رحم اللہ عمرہ، مولا میرے عمر پر بھی رحم فرما، اور فرمایا اس کی شان یہ ہے یقول الحق ولو کان مرا، یہ سچ بولتا ہے چاہے جتنا مرضی کڑوا کیوں نہ ہو۔ انداز کیسا ہے! حضرت عمر کی بات بھی کی اور ان کی جو خصوصیت ہے وہ بھی بیان کی، اور پھر تیسرے نمبر پر فرمایا رحم اللہ عثمانہ، یہ جن کی بات کہہ رہے ہیں کہ بھئی وہ ان کو پیچھے ہٹا دیا گیا اور یہ بات کر دی بھی حضرت عثمان کو، نبی پاک علیہ السلام کا اشارہ دیکھیں کیسا ہے، اور امت کا اس پر اجماع کیسا ہے۔ یہ نص کی وجہ سے نہیں میں کہہ رہا، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ باتیں موجود تھی صحابہ کے ذہن میں، اور اسی پر پھر اجماع صحابہ کرتے رہے ہیں۔ رحم اللہ عثمانہ، مولا میرے عثمان پر بھی رحم فرما، میرے عثمان پر بھی رحم فرما، اور ان کی شان بیان فرمائی تستحیہ الملائکہ، اور پھر چوتھے نمبر پر فرمایا رحم اللہ علیہ، اور فرمایا میرے علی پر بھی رحم فرما، مولا کائنات خود راوی ہیں۔ اب یہاں پر دیکھیے، یہی اہل سنت کے ہاں، اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے، خلافت کی ترتیب بھی کچھ اسی طرح سے رہی ہے کہ نبی مکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری پردہ فرما جانے کے بعد حضرت صدیق اکبر خلیفہ بنے، ان کے بعد حضرت فاروق اعظم بنے، ان کے بعد حضرت عثمان غنی بنے، ان کے بعد مولا کائنات بنے، اور یہی ترتیب یہاں اس مقام پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ میں بیان فرمائی، جس حدیث کے راوی خود مولا کائنات ہیں۔ میں کہتا ہوں اگر تعصب کی پٹی کو اتار کر دیکھا جائے، اگر خدا نہ خواستہ مولا کائنات کو کچھ ان سے مخاصمت ہوتی، یا ان سے کوئی بغض و عناد ہوتا، یا ان سے پیار نہ ہوتا، تو کبھی مولا کائنات اس حدیث کی روایت پیش کرتے، اس کو بیان فرماتے؟ مولا کائنات کا یہ فرمانا، یہ پیش کرنا اس بات پر دال ہے اور دلیل ہے، وہ بتانا چاہتے ہیں لوگوں، بعد میں جو لوگ فیصلہ کریں گے اور امت کا جن جن باتوں پر اجماع ہوگا، میرے محبوب کی آنکھیں اس بات کو دیکھ رہی تھی، اور اس بات کو دیکھتے ہوئے ایک مقام میں نے بیان کیا ہے، کئی مقامات پر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ایسے ملتے ہیں کہ حضرت ابوبکر کا ذکر، پھر حضرت عمر کا ذکر، پھر حضرت عثمان کا ذکر، پھر حضرت مولا کائنات کا ذکر، اور پھر میں یہی کہوں گا کہ حضرت مولا کائنات وہ اللہ کے شیر تھے، اللہ کے شیر ہیں، اور اللہ کا شیر جو ہوتا ہے وہ ڈرنے والا نہیں ہوتا، اس سے تو جس کی ایک ضرب سے خیبر کانپ جائے اس کو کہا جائے کہ وہ ڈرنے والا ہے اور تقیہ کرنے والا ہے اور جھوٹ بولنے والا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ ان سے محبت کا نہیں بلکہ ان کے ساتھ دشمنی کا ثبوت ہے۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں ان کی اصل محبت عطا فرمائے۔ آمین۔ بہت شکریہ جلیل صاحب۔ ہمارے ساتھ ایم خان صاحب ہیں جی، بریڈ فورڈ سے، ان کی جانب چلتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، تین میری باتیں ہیں، حضور کی اور حضور مولا علی مشکل کشا کی اور حضور خواجہ چشتی اجمیری کی صابری صاحب، اور جو درمیان میں ہمارے فاضل عالم دین بیٹھے ہیں، یہ ان کی آئی نظر خواجہ چشتی اجمیری نے ان کے نام کر دیا۔ میں اس پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایک اور سوال کہ یہ جو آج کا پروگرام ہے یہ دوبارہ ریپیٹ کیا جائے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو سکے محب علی کون ہے اور حضور مولا علی مشکل کشا کے خلاف کون لوگ ہیں، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے۔ آپ اس کو ریپیٹ کیوں نہیں کرتے؟ ایسے پروگرام ریپیٹ کرتے ہیں جن کی ضرورت نہیں، جو اس ملک کو ریپیٹ کرتے ہیں، یہ کیوں نہیں کرتے؟ خان صاحب بہت شکریہ۔ انشاءاللہ یہ پروگرام ریپیٹ ہوتا رہے گا، اور پچھلے سال کے بھی ہمارے جو پروگرام ہے انشاءاللہ